ਮੌਲਾਨਾ ਅਰਸ਼ਦ ਮਦਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, इस वीडियो में हम कुछ अहम खबरों से आप लोगों को आगाह करेंगे। सभी से गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। दोस्तों, पहली खबर है जुलूस और धरने इश्क रसूल नहीं, शाही इमाम पंजाब। इश्क रसूल धरने और जुलूसों से नहीं होता है, ये इश्क मुसलमानों के खून और किरदार में शामिल है। जुलूस और धरने के इस नए रुझान को तब्दील करें। दोस्तों, पंजाब के शाही इमाम मौलाना उस्मान रहमानी लुधियानवी ने अपने खिताब में आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तनाज़े पर इन अल्फाज में सख्त नाराज़गी का इजहार किया है। उन्होंने कहा है कि ये नहीं हो सकता हम बिना नमाज पढ़े सड़कों पर उतर जाएं और तोड़फोड़ करें, हम पर मुकदमा हो जाए और 6-6 माह जेल में रहें, कोई पूछने भी नहीं आए। हमको सोचना होगा कि ये इस्लाम का मिजाज नहीं है। वो कहते हैं कि अगर कुछ करना है तो बाज़ाब्ता तौर पर अपने लीडरान से कहें कि मैदान तैयार करें, हुकूमत से बात करें और इसके लिए एक मेमोरेंडम तैयार करें ताकि इंतज़ामिया को आपकी शिकायतों की जानकारी हो। मगर ऐसा नहीं हुआ और अब नौजवान इसकी कीमत अदा कर रहे हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि इश्क रसूल क्या है हमको समझना होगा। किसी की बहू बेटी को देखकर नज़रें झुका लिया करो, आप आशिक रसूल कहलाएंगे। सामान तोलते हुए कुछ ज़्यादा दे दिया करो, आप आशिक रसूल कहलाएंगे। ताकत में रहने के बावजूद अपने से कमज़ोर को माफ़ कर दिया करो, आप आशिक रसूल कहलाएंगे। अगर गरीब की मदद कर सकते हो तो आगे बढ़कर उसकी मदद करो, आप आशिक रसूल कहलाएंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि कहाँ है मौलवी, इस तनाज़े के बाद सब गायब हैं। आइल मोहम्मद का मसला 15-20 दिन से चल रहा है, किसी बड़े मौलवी का बयान नहीं आया, किसी मुस्लिम मेंबर पार्लियामेंट का बयान नहीं आया, किसी मुस्लिम वज़ीर का बयान नज़र नहीं आया। आज जब अगर चंदा मांगना हो तो हर मस्जिद में ऐलान होगा, कोई जलसा होगा तो हर मदरसे में ऐलान होगा कि आइए और शिरकत करिए। अब जब कोई दुख में है और दर्द में है तो सब गायब हैं, कोई नज़र नहीं आ रहा है, जबकि इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं हुकूमत पर। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने नहीं कहा कि तुम बग़ैर शहसवार और कायद के मुजाहरे करो। हुकूमत तो कह रही है कि अपने लीडरान के साथ आओ, बात करो, मगर हुकूमत से तो कोई बात कर ही नहीं रहा है। उन्होंने कहा कि अगर उत्तर प्रदेश में कोई वाक़या हुआ है तो कोई बड़ा मौलवी या आलिम हुकूमत से रब्ता कर सका, किसी मुस्लिम मेंबर असम्बली या किसी मेंबर पार्लियामेंट ने योगी हुकूमत से बात की, किसी ने वज़ीर आला आदित्यनाथ योगी से मुलाकात की, कोई उनसे मुलाकात करता, कहता कि मुसलमानों के साथ ये ज़्यादती हुई है, कोई कार्रवाई की जाए। अगर किसी से मुलाकात करना है तो उसका एक कायदा होता है, मेमोरेंडम दिया जाता है, जिससे मुलाकात करने की ख्वाहिश है तो उसके ऑफिस के बाहर टहलने से नहीं मसला हल होता, बल्कि एक तरीका है, उस पर अमल करना होता है। आप इस ताल्लुक़ से क्या कहेंगे, कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश करें। दुआ करें अल्लाह ताला हम सब के हाल पर रहम फरमाए, आमीन। नाज़रीन, एक और ख़बर है, इस खबर के लिए हम शुक्रगुज़ार हैं जमीयत उलमा मुत्तहिदा पंजाब जनरल सेक्रेटरी मौलाना मुफ्ती यूसुफ मालियर कोटलवी का। उनकी जानिब से हमें इस खबर से आगाह किया गया है। नाज़रीन, मिली जानकारी के मुताबिक आपको बताएं, जानशीन शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी दामत बरकातुहुल आलिया सदर जमीयत उलमा हिंद के हुक्म पर मुफ्ती आज़म पंजाब हज़रत मौलाना मुफ्ती खलील अहमद साहब कासमी सदर जमीयत उलमा पंजाब रुकन शूरा दारुल उलूम देवबंद चेयरमैन पंजाब स्टेट हज कमेटी की ज़ेर निगरानी पंजाब के तमाम सैलाब ज़दा इलाक़ों में जमीयत उलमा पंजाब की टीमें लगातार मुतासिरीन तक इमदाद पहुँचाने में लगी हुई हैं। अब तक 550 से ज़्यादा यानी 550 से भी ज़्यादा ट्रक और पिकअप गाड़ियां जिसमें राशन और ज़रूरत की तमाम चीज़ें मौजूद थी पहुंचाई जा चुकी है। इसके अलावा कपड़े, दवाइयां और जानवरों के लिए 700 क्विंटल के करीब चारा, 2000 से भी ज़्यादा चोकर के थैले, पन्ने वगैरह पहुंचाए जा चुके हैं। जगह जगह फ्री मेडिकल कैंप भी लगाए जा रहे हैं। इसके अलावा जम्मू और हिमाचल के चंबा में भी 100 से ज़ायद ट्रक राशन के पहुंचाए जा चुके हैं। इन तमाम मुतासिर इलाकों में अभी भी इमदाद का सिलसिला जारी है। ये सारी जानकारी जमीयत उलमा पंजाब के जनरल सेक्रेटरी मौलाना मुफ्ती मोहम्मद यूसुफ कासमी साहब ने
دی ہے۔ جانشین شیخ الاسلام مولانا سید ارشد مدنی صاحب نے جو اپیل کی تھی پنجاب کے لوگوں کی مدد کے لیے، اس میں حضرت نے جو نمبر شیئر کیا تھا وہ مفتی یوسف کوٹلوی کا تھا، جو کہ جنرل سیکریٹری ہے جمعیت علماء پنجاب کے۔ گاڑیوں کے روٹ طے کرنا، یو پی، ہریانہ، میوات، راجستھان، گجرات، آندھرا پردیش، مہاراشٹر اور ملک کے دیگر علاقوں سے آ رہے مہمانوں کو ٹھہرانا، کھانے پینے کا نظم، ساری ذمہ داری پچھلے 1 مہینے سے مفتی یوسف کوٹلوی انجام دے رہے ہیں۔ بذات خود کئی گاڑیوں کے قافلے کے ساتھ تمام متاثرہ علاقوں کا کئی دفعہ دورہ کر چکے ہیں۔ مفتی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ حالات اب بہت بہتر ہیں، کئی ضلعوں سے پانی اتر چکا ہے، بدبو پھیلی ہوئی ہے، مزید بیماریاں پھیلنے کا اندیشہ ہے، جسے کنٹرول کرنے کے لیے ہم اور ہماری ٹیمیں پوری طرح تیار ہیں۔ بہت سے علاقوں میں ابھی بھی پانی بھرا ہوا ہے، امید ہے جلد حالات بہتر ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ مفتی یوسف کوٹلوی نے بتایا کہ قائد ملت کی اپیل پر راشن اور ضرورت کی تمام چیزیں بہت پہنچ چکی ہے، اب مزید کی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت مولانا ارشد مدنی کا یہ حکم ہے کہ کہیں بھی کوئی کمی نہیں رہنی چاہیے۔ پورے ملک نے پنجاب کے تئیں جو محبت اور ہمدردی کا اظہار کیا، اسے تاریخ میں سنہرے الفاظ میں لکھا جائے گا۔ سب کے جذبے کو سلام پیش کرتا ہوں اور دل کی گہرائیوں سے مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں۔ اب مزید پیسے جمع کیے جائیں اور دہلی جمعیت علماء ہند کے صدر دفتر میں جمع کیے جائیں۔ اگر وہاں رابطہ کرنے میں کچھ دقت ہو تو مجھ سے یعنی مولانا یوسف کوٹلوی سے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ آپ حضرات کی مکمل رہنمائی کی جائے گی، کیونکہ آنے والے دنوں میں کسانوں کو جن کی بڑے پیمانے پر فصل تباہ ہوئی ہے، انہیں بیج ڈیزل کی اشد ضرورت پڑے گی، اور جن کے گھر گر گئے ان کے لیے جمعیت علماء ہند کی جانب سے سروے کرنے کے بعد گھر وغیرہ بنانے کا نظام بھی جلد ہی شروع کیا جائے گا انشاءاللہ۔ اب زیادہ سے زیادہ رقم جمع کر کے پہنچائی جائے، مرکز کو آنے والے دنوں میں کام کرنے میں آسانی ہو اور متاثرہ لوگوں میں سے زیادہ حضرات کی مدد کی جا سکے۔ آپ مزید تفصیلات کے لیے جمعیت علماء پنجاب کے جنرل سیکریٹری مولانا مفتی یوسف صاحب کا نمبر اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ آپ مزید جانکاری کے لیے ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستو، آپ سبھی سے گزارش ہے ویڈیو کو دوسرے لوگوں تک پہنچائے، اور اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے۔ اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ فی الحال بھی پنجاب میں جمعیت علماء ہند کی جانب سے ایک وفد پہنچا ہوا ہے، مہاراشٹر سے ایک وفد پہنچا ہوا ہے جمعیت کا، اور وہ پورے پنجاب کا دورہ کر رہا ہے۔ پنجاب کا سروے کیا جا رہا ہے جمعیت علماء ہند کی جانب سے، جہاں جس چیز کی مزید ضرورت ہوگی وہاں ان کو وہ چیز فراہم کی جائے گی، چاہے وہ گھر بنانا ہو یا دیگر ضروریات زندگی کے سامان مہیا کرانا ہو، سب کچھ ان کی مدد کی جائے گی۔ یہ سب کچھ کر رہی ہے جمعیت علماء ہند، اور جمعیت علماء ہند کے پاس یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ سب مسلمانوں کا پیسہ ہے، قوم کا چندہ ہے، جو قوم جمعیت کو دیتی ہے اور جمعیت پھر لوگوں کے اوپر خرچ کرتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، جمعیت علماء ہند کی، جمعیت علماء ہند کے کارکنان خدام کی، سب کی جان مال عزت آبرو کی مکمل حفاظت فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔